अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम डिबेट सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नाइच ऐं मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी जनाब शाहीन कुरैशी साहब। ऐं गुफ़्तगू जेका अॼु कंदासूं, हिकिड़ो त असांखे मुल्क जे अंदरि इहे ख़बरूं मिलियूं त हिकिड़ा माण्हू जेके गिरफ़्तार थिया उहे वापसि आया ऐं हुननि पार्टी ऐं सियासत कनि पार्टी छॾण जो ऐलान कयो, कनि सियासत छॾण जो ऐलान कयो। पर फवाद चौधरी ऐं शाह महमूद कुरैशी जेके जेल में आहिनि, उन्हनि सां मुलाक़ातुनि जो बंदोबस्तु कयो वियो। उहे मुलाक़ातूं कीअं थियूं, कहिड़े नमूने सां थियूं, उनजे पुठियां मक़सदु कहिड़ा हुया। जहांगीर तरीन साहब जेको आहे उहो सरगर्म थी वियो आहे ऐं थोरे जो उहो ताहयात नाअहली वारे अञा ताईं केस में आहे, पर उनजी सरगर्मी ऐं हिन सां मुलाक़ातुनि जो सिलसिलो त मुल्क जे अंदरि हिकिड़ो नओं डिबेट शुरू थी वियो आहे त छा जीअं हर भेरे इलेक्शन खां पहिरें हिकिड़ी इंजीनियरिंग थींदी आहे, छा हिन भेरे बि उहा शुरू थी वई आहे, उहो साॻियो कमु थिए पियो। ऐं जेका ही सरगर्मियूं हिन अंदरि जेल में मुलाक़ातूं ऐं पंहिंजो ही जेको सॼो मामिलो, उन सां गॾोगॾु जेको ॿियो मामिलो आहे उहो इहो आहे त जेको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ॻाल्हायो क्वेटा जे पंहिंजो कॉलेज जे अंदरि, स्टाफ कॉलेज जे अंदरि, ऐं उते हुन जेका ॻाल्हि कई त ॿाहिरियुनि ऐं अंदरियुनि अंसरनि जो जेको मुल्क में अदम इस्तेकाम पैदा करण वारी साज़िश हुई उहा बेनकाब थी चुकी आहे। उहा जेका आहे उहा जेकॾहिं बेनकाब थी चुकी आहे त उहे अंसर ॿाहिरियां कहिड़ा आहिनि, अंदरियां कहिड़ा आहिनि, इहो हिकिड़ो बुनियादी सुवालु आहे जंहिं ते बारे में यकीनी तौर ते ओॾो खुली करे अञा ताईं न पियो ॻाल्हायो वञे। जेकॾहिं पाण अॼोके हिन प्रोग्राम में इन्हनि मौज़ूअनि ते यकीनी तौर ते डिस्कशन कंदासूं ऐं असांखे क्वेटा मां मुल्क जे सीनियर सहाफ़ी जावेद लांघा साहब भी ज्वाइन किया, उनके भी भली कार चाहूँ था। कुरैशी साहब, बातचीत का सिलसिला आपसे शुरू करते हैं। क्या देख रहे हैं, क्या ये जो मुलाकातें हुई हैं, ये सारा इंजीनियरिंग का काम फिर से शुरू हो गया? बिल्कुल जी, इसमें कोई दूसरी राय नहीं हो सकती कि एक तरफ जनरल आसिम जो हैं अंदरूनी और बैरूनी साजिशों का जिक्र आसिफ गफूर की कोर के अंदर जाकर कोयटा में खिताब से करते हैं, और उसके बाद पंजाब के अंदर जो है जेल के अंदर पंजाब की जेल हुकाम की मौजूदगी और दीगर लोगों की मौजूदगी में शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और इस तरह के लोगों की मुलाकातें जो होती हैं वो किसी ज़ाब्ते, कानून, आईनी और किसी तकाजे के मुताबिक भी गलत हैं। इनकी कोई गुंजाइश नहीं है। मुल्क के अंदर जब आर्मी चीफ भी ये कह रहे हैं कि बैरूनी और अंदरूनी साजिशों का जाल है, और यहाँ भी दबे दबे मरियम भी कह चुकी हैं कि जो इमरान खान ने किया था वो फौज में बगावत की इनडायरेक्ट कोशिशें थीं। तो हम अगर इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा खुल के बात नहीं भी करते, लेकिन जो हमारे सोचने वाले और ये ताकतवर हलके हैं वो जो है मरियम नवाज की इस बयान से तो आगाह हैं, इस जलसे की तकरीर से तो आगाह हैं कि जब वो ऐलान करती हैं कि भाई ये तो जो है उन्होंने साजिश की थी, और ये जो बात की जाती है कि नवंबर में जो है जनरल फैज़ को लाने की जो कोशिशें हुई थी और जो इमरान खान करते रहे हैं, कोई किसी से आज कौन सी बात ढकी छुपी रही है, जबकि पहले भी सियासी इंजीनियरिंग करके इमरान खान को लाया गया था, और क्या उसकी जो है फल खाने के बाद मुंह कड़वा नहीं हुआ इस्टेब्लिशमेंट का कि उसने जो है तमाम पाकिस्तान के रियासती इदारों को हिलाकर रख दिया, कि GHQ पर भी हमले हो गए, कोर कमांडर के घरों को आग लगा दी गई, और एयर बेसिस के अंदर दाखिल हो गए, और जहाज़ों को भी आग लगाने के लिए हाथों में आग के सर जो बुनियादी सवाल है कुरैशी साहब, सोचना चाहिए। कुरैशी साहब, बुनियादी सवाल जो है वो यहाँ पे हर कोई ये कह रहा है कि अगर ये सब कुछ जो था ये एक बैरूनी साजिश का हिस्सा था जिसके अंदर ये अंदरूनी अनासर शामिल हुए थे, जिस तरह अगर आपकी बात को और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के उस बयानिए को लेके देखा जाए
تو پھر تو یہ جو اب تک یہ جو کچھ ہوا ہے کہ وہ جو کارکنان ہیں وہ تو گرفتار ہیں، ان کے اوپر ملٹری کورٹس کے اندر فیصلہ کیا گیا ہے کہ کیس چلیں عمران گے. خان تو آرام سے بیٹھے ہیں بھائی. عمران خان بیٹھے ہیں اور جو باقی لوگوں پکڑے گئے ان کو چھوڑ دیا گیا، وہ صرف ان سے یہ گارنٹی لے کر کہ وہ پارٹی چھوڑ رہے ہیں یا سیاست چھوڑ رہے ہیں. لیکن اس سارے عرصے کے اندر آپ نے دیکھا کہ ہمارے جو سابق حکومت تھی اس کے لوگ جو ہے، اس کے سرکردہ رہنما جو ہیں، وہ جاتے رہے ویسٹرن ایمبیسیز کے اندر، وہاں پہ لابنگ کرتے رہے اور ان کو بتاتے رہے کہ ساری خرابی کی جڑ جو ہے وہ سابق چیف آف آرمی اسٹاف اور موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے. ایک میمو پہ یہاں ہم نے دیکھا کہ کتنا تلاتم برپا ہو گیا تھا، لیکن یہ پوری لابنگ کر کے پھر وہ لابنگ کا نتیجہ آپ نے دیکھا کہ 62 کے قریب جو ہے وہ کانگریس مین نے خط لکھا، زلمے خلیلزاد صاحب ایکٹیو ہو گئے. تو یہ ساری لابنگ کا ایک اپنا وہ نتیجہ تھا. تو اس پہ کچھ نہیں ہے، مطلب یہ جو اس ایکٹ میں جو لوگ ایکٹیو تھے یہ خود روح تو نہیں تھی، کارکنوں نے خود تو بغاوت نہیں کی، تو ظاہر ہے اس کے پیچھے قیادت کا رول تھا. قیادت تو بیٹھی ہوئی ہے ہر جگہ پہ. قیادت یا جیلوں میں بیٹھ کر اگلے جو ہے انجینئرنگ کے منصوبوں کے اوپر بات کر رہی ہے، یا ایک ایسا لاڈلا ہے جسے جو ہے بالکل ہاتھ ہی نہیں لگایا جا رہا اور اس کی بچت کے لیے بندیال کورٹس جو ہیں وہ سامنے آ جاتی ہیں. لیکن یہ بات بالکل حق بجانب ہے کہ جس طرح اس ملک کے اندر ہوا، ہمیشہ جو ہے مارشل لاؤں کے علاوہ بھی سیاسی مداخلت کاری کی گئی، فیسیلیٹیشن کی گئی، آئی جی آئی بنی، اس کے بعد نواز شریف اس میں جو ہے وہ قابل قبول آج کہے جاتے ہیں، لیکن وہ بھی اسی طرح عمران خان کی طرح لاڈلے تھے، اور آج عمران خان کو اور طرح سے جو ہے لاڈلا رکھا جا رہا ہے. یا ان لوگوں کو جو ایک پریس کانفرنس کر کے باہر بیٹھ گئے ہیں کہ جی فی الحال ہم سیاست میں نہیں ہیں، انہیں پھر بوقت ضرورت جو ہے کام میں لایا جائے گا. اور جس طرح ایم کیو ایم، ٹی ایل پی اور جہانگیر ترین قسم کے گروہ بنا کر یہ جو کمزور ترین مخلوط حکومتوں کے نقشے ہیں، یہ پاکستان کے مفاد میں اس لیے نہیں ہے کہ آج آئی ایم ایف میں جو ہے وہ نہ تو سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو رہا ہے اور 13 مہینے اس حکومت کو ہو چکے ہیں. اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے کہ جو ہے عائشہ کہتی پھر رہی ہیں غوث جو ہے کہ ہمارے پاس آپشن نمبر 2 موجود ہے. تو نہ آئی ایم ایف سائن کر رہی ہے، نہ آپ کے قرضوں کا معاملہ پروسیس ہو رہا ہے. میں اور آپ ہر پروگرام میں یہ کہہ رہے تھے کہ نہ سٹاف لیول معاہدہ ہو رہا ہے، نہ 9th ریویو کمپلیٹ ہو رہا ہے، اور آکسیجن پائپ لائن پہ بھی پاؤں رکھا ہوا ہے. اور اسی طرح کے جو ہیں عمران خان جیسے مورے، ان کی پہلے وہ جاوید ریکارڈڈ لانگا باتیں صاحب نکل کا آئی تھیں جس میں وہ شوکت جاوید ترین لانگا کہہ صاحب کا رہے ویو تھے، پوائنٹ شامل کرتے ہیں. صورت میں جاوید بولوں گا تواں کہ کی تھا بھئی سو سجے آئی منظر ایم نامے ایف کے کو کچھ گارنٹی نہ دیں تاکہ آئی ایم ایف وہ نہ کرے. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے بجٹ کے دنوں میں جاوید پاکستان کے آواز اچھے تھی. خلاف اقتصادی سازشیں بھی ہو رہی ہیں اور سیاسی سازشوں کا بھی میدان کھلا ہوا ہے. اوکے، اچھا قریشی صاحب، یہ تو آپ نے جو باتیں کی، یہ تو اب جس اسٹیج پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں، جاوید لانگا صاحب نے جوائن کیا. جاوید تہاں ان وقت جو سیاسی منظرنامے کے کیے تھا ڈسو، خاص طرح بلوچستان میں وہی کافی مانو چین تھا تو ہی جو کچھ 9 مئی تے تھو یا ان کا پہریں تھو، پی ٹی آئی جکا بولی استعمال کئی، جکر یہ کو بلوچستان کی قوم پرست تنظیم یا پیپلز پارٹی یا کا بی تنظیم استعمال کرے ہا تو شاید ہل تائیں ان جا بچہ بیر تھی وجنا. بالکل بلوچستان ہوجے یا ملک جا مختلف جگہ شہر ہوجن تے زبردست قسم جا تاں کے رنگا رنگی بورڈنگ ملندا جن میں یکجہتین جو عہد وفا جو اعلان ہے، مختلف وہ تصویروں چہرہ ॾिसंदव जेको तव्हांखे 2-3 हफ़्ता अॻु में तमामु वॾा इनकलाबी सेल नज़र पिया आया, इन इनकलाबी काफ़िले जो हिसो आहे. तब्दीली जी हवा आहे, हर पासे इहो रंग नज़र पियो अचे. ऐं पाकिस्तान जी जेका सियासत आहे या सियासी हिस्ट्री आहे, उनजी या सितम ज़रीफ़ी चयो या उन जा इहे वरी वरजा अहिड़ा सीन असांखे ॾिसण में पिया अचनि त जेके माण्हू 2 हफ़्ता अॻु ताईं हिकिड़े बयाने सां गॾु हुआ ऐं हमलावर हुआ, इनकलाबी हुआ, उहे हाणे यकजहती जा पोस्टर पिया हणनि ऐं जेके आहिनि उहो असांजे इदारनि जे सरबराहनि जूं तस्वीरूं लॻल आहिनि ऐं उन्हनि जूं तस्वीरूं लॻल आहिनि. कोयटा शहर बि ईअं ई
रंगारंगी लॻो पियो आहे उन यकजहती जे नारनि सां ऐं अज़मनि सां मुंहिंजो ख़्यालु हेलो जावेद साहब की आवाज़ नहीं आ रही, शायद लाइन कट गई। जी कुरैशी साहब, कोयटा में भी यही सूरत हाल है कि वहाँ पे यकजहती के बोर्ड लग गए हैं और अब जो है हर कोई समझ गया है कि अब शायद जो है हवा ने रुख तब्दील कर लिया है, ये तो समझ में आ गई। लेकिन ये चौधरी परवेज इलाही साहब इतने महा इनकलाबी क्यों बने हुए हैं अभी तक? नहीं, ये महा इनकलाबी बिल्कुल नहीं है। ये अगले पत्ते जो हैं इंजीनियरिंग के लगाए जा रहे हैं कि जब इमरान खान डिस्कार्ड होंगे तो पंजाब के अंदर कौन कौन से जो हैं वो आएंगे लोग, काफ लीग की क्या शक्ल होगी। चौधरी सरवर जो हैं पीटीआई में लाए गए थे नून लीग से, जो वहाँ पर यूके से लाए गए थे, वो अब काफ लीग में चले गए। अब आज़ाद कश्मीर के साबिक वजीर आज़म काफ लीग में आ गए। अभी इस तरह काफ लीग के अलावा जो पीटीआई है उसके अंदर इन लोगों को लाने की बातें हो रही हैं। ये बड़ी वाज़ेह बात है फैयाज साहब कि एक और किंग्स पार्टी बनाने की तरफ जो है पेशरफ्त हो रही है कि जो पीटीआई का लेफ्ट ओवर है या दरमियान के अंदर जो लोग फंस गए हैं, और इस तरह की सिचुएशन है कि जहां नून लीग का उम्मीदवार भी है, जहां पीपल्स पार्टी का भी उम्मीदवार है, लेकिन वहां तीसरा उम्मीदवार भी है। तो वो इस तरह की एक तीसरी कुव्वत बनाई जा रही है कि जिस वक्त वो नंबर गेम होगी तो उसमें देखेंगे कि किसको मरकज में लाना है, किसको पंजाब के अंदर लाना है, और कौन सा ग्रुप किसे छोड़ दे तो वहाँ पंजाब की हुकूमत हिल जाए, और कौन सा ग्रुप जो है मरकज को छोड़ दे तो वो 2, 4, 6, 8, 10 सीटों से मरकज की हुकूमत से डिक्टेट करा लिया जाए। सियासी इंजीनियरिंग का प्रोसेस चल रहा है और इसके अंदर कोई दूसरी राय नहीं है। और मैं नहीं समझता कि आज की जो परवेज इलाही की गिरफ्तारी है ये भी तो एक सिस्टम है कि जो इलेक्शन की जानिब पेशरफ्त हो रही है उसके जरिए कल को उनकी जमानत हो जाए और उसके बाद वो कोई ऐसा मोर्चा संभाल लें जो पीटीआई का मोर्चा जहांगीर साहब वक्फे के लिए कहा जा रहा है। जावेद साहब तव्हां बि लाइन ते रहिजो, वक्फो वठूं था नाज़रीन, वक्फे खां पोइ मोटी अची इन डिबेट खे अॻिते वधाईंदासीं। असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन, अचो प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं। गुफ़्तगू हलंदड़ आहे मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते। वक़फ़े ते वञण खां पहिरें शाहीन कुरैशी साहब खां पुछियोसीं पिए, जावेद लांघा साहब ॻाल्हियूं था। जावेद साहब, कीअं था सम्झो, असां कल्ह बि ॾिठोसीं त कुझु साउथ पंजाब जे जेको सराइकी बेल्ट आहे उनजे काफ़ी अॻुवाणनि जेको आहे पीपल्स पार्टी में बि शमूलियत जो ऐलान कयो। उनखां पहिरें बि इहे ख़बरूं आयूं ऐं ख़ुदि फैसल करीम कुंडी साहब सां गॾिजी जेको आहे 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस केपी मां बि आयूं ऐं बलूचिस्तान मां बि वक़्तनि फ़वक़्तनि इन तरह जूं ख़बरूं ईंदियूं रहनि थियूं। त पीपल्स पार्टी वरी इमर्ज करे पई, छा जेको 12-13 वारे चूंडुनि में बंदूक जे ज़ोर ते उनखे सिर्फ़ु सिंध ताईं महदूद कयो वियो हुयो, हाणे उहा पीपल्स पार्टी जेको लेवल प्लेइंग अगरि फील्ड उनखे मिली आहे त उहा पंहिंजा पर पखेड़े पई पूरे पाकिस्तान में। तव्हां कीअं था ॾिसो इनखे? जावेद, तव्हांजो आवाज़ कोन थो अचे। तव्हां ॿुधी सघो था मूंखे हाणे? जी जी जी। ॾिसो, पीपल्स पार्टी मुंहिंजे ख़्याल में जेका अदम एतमाद वारो जेको सॼो सेटअप हो हिन खां पहिरियां बि पंहिंजा इनरोड्स ठाहिण शुरू कया, स्पेशली बलूचिस्तान में ॾिठो था। हाणे साबिक़ वज़ीर आला जेको आहे जावेद साहब जो आवाज़ वरी बंद थी वियो आहे। आवाज़ जी शाहीन साहब, ये मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, ये जो मामला है कि किंग्स पार्टी तो अपनी जगह पे, लेकिन पीपल्स पार्टी जो हम अक्सर बात करते हैं कि किस तरह 18वीं तरमीम पास करने के बाद मेमो का मामला चलाया गया, किस तरह अपना सलमान तासीर को शहीद किया गया, किस तरह सलमान भट्टी साहब को शहीद किया गया, और फिर किस तरह 13 के इलेक्शन के चलते चलते अपना यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे को अगवा करके बिठा दिया गया,
اور پیپلز پارٹی کی قیادت کو کہا گیا کہ کیمپین چلانے کے لیے جو بھی نکلے گا اس کے سر کی کوئی ضمانت نہیں ہے. ایسا منظرنامہ کر کے یہ جو میدان بنایا گیا پہلے ایک کے لیے پھر اس کے بعد دوسرے کے لیے, آپ کے خیال میں اب پیپلز پارٹی اس سارے عرصے میں جو اس کو اسپیس ملا ہے وہ اپنے اسپیسز پھر سے ریگین کر رہی ہے؟ ڈو یو تھنک سو, یا یہ بھی ایک جوڑ توڑ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا؟ دیکھیے, کچھ ری گین کی بات تو آ رہی ہے کہ اپنی اسپیس واپس لینے کی ایک حد تک بات ہوئی ہے کہ جو لوگ گئے تھے ان میں سے اکثریت واپس آئی ہے, کچھ لوگ نہیں آتے, کچھ لوگ نون لیگ کی طرف چلے گئے تھے. لیکن یہ ہے کہ جنوبی پنجاب کے اندر تو یہ نظر آتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی پوزیشن جو ہے ایک اچھے مقابلے کی سچویشن پیدا ہو چکی ہے, جس کے بعد بلوچستان میں پہلے بھی جنرل قادر وغیرہ اور ان لوگوں ثناء اللہ زہری وغیرہ کے آنے کے بعد ہوئی تھی, اور اب مزید بھی باپ کے اور دیگر لوگوں کے, جاوید لانگا صاحب سے آپ ہمیں اپڈیٹ کروائیے گا. لیکن اسی کندی صاحب کا آپ نے ذکر کیا تو خیبر پختونستان میں بھی اصل بات جو نظر آ رہی ہے, وفاق کی پارٹی بی بی شہید کے دور میں پیپلز پارٹی وفاق کی علامت سمجھی جاتی تھی, جسے مصنوعی طور پر جبر کے ذریعے وفاق کی پارٹی سے ختم کر کے سندھ تک محدود کیا اور بڑے ظالمانہ اور شفاق طریقے سے کیا. تو جب یہ جبر ہٹ گیا تو خود سے لوگ پھر آ رہے ہیں, اور یہ ثابت ہو رہا ہے کہ وفاق کی پارٹی پیپلز پارٹی ہے. پی ٹی آئی کو مصنوعی طور پر بنایا گیا تھا. تو ہم, میرا خیال ہے بلوچستان کا جاوید لانگا صاحب کا اگر فون آ گیا ہے تو ان سے بلوچستان بھی لے لیں. پر جنوبی پنجاب کا تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس وقت نون لیگ سے بھی بیٹر پوزیشن میں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی آ رہی ہے. لیکن دیکھیں نا سر, کراچی جو ہمیشہ جاوید صاحب آواز اچے تو تاں کے بالکل بالکل, آئی کین ہیئر یو. سائیں قریش صاحب جو خیالات بلوچستان جو منظرنامو ان میں پیپلز پارٹی کترو گین کیا انہی تے تھوڑی روشنی وجھو. قریش صاحب جو چوڻ اهو आहे. ایگزیکٹلی, मूं त अर्ज़ पे कयो त पीपल्स पार्टी जेका तहरीक अदम एतमाद आहे उन खां अॻु में बि पंहिंजा एंड्रोड्स ठाहिण में लॻी पई हुई, ऐं नवाब सनाउल्लाह ज़हरी जेको अॻूणो वॾो वज़ीर आहे ऐं जनरल कादिर जेके इलेक्टेबल्स आहिनि इन्हनि खे हू पंहिंजे फोल्ड में वठी आई, ऐं ॿिया बि नंढा नंढा जेके पॉकेट्स आहिनि उहे पीपल्स पार्टी ऑक्यूपाई करे पई, छाकाणि जो हिते वॾो वैक्यूम पैदा थी वियो. जीअं BAP जो ज़िक्र थियो त उहा बि 3 महीननि जे अंदरि हिकिड़ी ओवरनाइट क़िस्म जी फिनामिना आई, ऐं उते बि इलेक्टेबल्स हुआ. ऐं जेके नेशनल लेवल जूं पार्टियूं आहिनि, PTI वटि बि को हिते ग्रास रूट ते का ऑर्गेनाइज़ेशन न हुई, उते बि भर्ती थियल हुई. मुस्लिम लीग नवाज़ ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हिते पंहिंजी जेका सिंपैथी सपोर्ट उहा इन करे विञाए वेठी आहे जो हुते ऑर्गेनाइज़ेशनल सेटअप हुननि जो बिल्कुलु नॉन एग्ज़िस्टेंट थी वियो. सदाद याकूब नासिर साहिबु जेको आहे उहो अकेले वुमेन आर्मी तौरु घणो वक़्तु हिते रहियो. उन खां पोइ का बि अहिड़ी फिगर मौजूदु हो, ऐं इलेक्टेबल्स खां वेंदे करे जेके नेशनल जेके पार्टियूं आहिनि उनखे छॾे करे सियासत जा जेके ख़्वाहिशमंद माण्हू आहे उन्हनि लाइ वरी बि पीपल्स पार्टी में स्पेस इन मौजूदु हुई. पीपल्स पंहिंजूं बाहूं सभिनी लाइ खोले रखियूं अचण लाइ. में हींअर पीपल्स पार्टी हिते जेको आहे थोरी ॿीहर गैरप थी आहे, ऐं इहे जेके इलेक्टेबल्स उहे ऐं ॿिया माण्हू जेके मुस्तक़बिल जो सिनेरियो ॾिसनि पिया टिकट जो या वफ़ाक़ में जेके उनखे सिग्नल मिलनि पिया त शायदि पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून अच्छा जावेद साहब, पश्तून बेल्ट आहे बलूचिस्तान जे अंदरि हिकिड़ो पश्तून बेल्ट आहे, उते असां ॾिठो त कंहिं ज़माने में महमूद खान अचकज़ई साहब जी पार्टी बि हिकु कुझु सीटूं खणंदी हुई, पर हिन भेरे असांखे उनजी कारकर्दगी ॾाढी ख़राबु नज़र आई. ऐं JUI उते गेन कंदे नज़र पई अचे. हाणे त कुझु अर्सो पहिरियों तव्हांखे यादि हूंदो त हाफ़िज़ हुसैन अमन जेको उनजो नाराज़ अॻवान हुयो उनखे बि परचायो वियो आहे. त उन्हनि इलाइक़नि जा पश्तून इलाइक़नि जी सियासी मंज़रनामो कीअं बीहंदो हिन पंहिंजो हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उनमें जेको बलूचिस्तान जो पश्तून इलाइक़ा आहिनि? जी, उन पश्तून इलाइक़े में बि जेका पश्तून खां अवामी मिली पटी आहे लाइ ज़ाहिर नरम गोशो न हो जेके RPS ऐं सिस्टम विहारण वारनि लाइ. इन करे उनखे कट टू साइज़ करे उनखे सिर्फ़ु हिकिड़ी सीट जेका आहे कोयटा शहर में ॾिनी हुई नसरुल्लाह ज़हरे, जेको बि उन्हनि सां हाणे डिफेक्शन करे वियो आहे, पार्टी में ॾाढी तोड़ फोड़ थी हुई. इन करे जेकॾहिं फेयर जेको आहे सभिनी खे
मिले जो मौक़ो ॾिनो वियो, त मुंहिंजे ख़्याल में इहे जेके नेशनलिस्ट पार्टियूं हिननि वटि नंढा नंढा पॉकेट्स आहिनि। इहे बिल्कुलु हिते पश्तूनख्वा हुजे, BNP नेशनल पार्टी, इन जा रिवायती कॉन्स्टिट्यूंसीज़ हल्का आहिनि, इहे मुंहिंजे ख़्याल में गेन कंदियूं। थोरो जो वॾो गेन न हूंदो मास, छाकाणि जो पश्तूनख्वा जेका आहे उहा बि बहरान जो शिकार आहे तंज़ीमी तौरु, हुन में अंदरि घणी तोड़ फोड़ थी आहे। ऐं उते बि पीपल्स पार्टी जा पुराणा पॉकेट्स आहिनि जिते 1-2 सीटूं कढी सघनि था इलेक्टेबल जी मदद सां। हा, JUI ऐं BNP जेका आहे मैंगल, उन्हनि तमामु घणो गेन कयो आहे। गुज़िरियल जेका बलूचिस्तान में जाम जी जेका हुकूमत केराइण में बि इन्हनि ॿिन्ही पार्टियुनि जो तमामु वॾो हथु हो। ऐं उनखां पोइ जेका कमज़ोर हुकूमत आहे बिज़नजो साहिब जी, कुदूस बिज़नजी जी, उन में बि तमामु घणा बेनिफिशरी रहिया आहिनि, छाकाणि जाम हिननि खे तमामु घणो कार्नर करे छॾियो। इन करे इन्ही ॿिन्ही पार्टियुनि जेका आहे ग्रोथ कई। ऐं टी जेका ग्रोथ आहे उहो तव्हां वफ़ाक़ी पार्टी तौरु पीपल्स पार्टी जी चई सघो था बलूचिस्तान में, तो काफ़ी इनरोड्स आया आहिनि। हाणे येट टू सी जेको सिनेरियो हूंदो उन में इहे कीअं कैपिटलाइज़ कंदियूं इन सॼी सिंपैथी खे वोट में। पर बहरहाल इहे टे जेके पार्टियूं आहिनि तव्हांखे इहे बेनिफिशरी इन सम्झूं हाणोकी जो नज़र अचनि थियूं। ऐं अॻिते बि असां इलेक्शन में इन्हनि खे किथे न किथे कीअं एडजस्टमेंट में या कोएलिशन में ॾिसंदासीं इहे इमर्ज थी। आपने कुरैशी साहब सुन लिया बलूचिस्तान का मंजरनामा। जावेद लांगा साहब ने हमें बिल्कुल खोल के बता दिया कि 3 पार्टियां हैं, एक JUI है, एक BNP मैंगल है और एक पीपल्स पार्टी है जिन्होंने गेन किए हैं अपनी पोजीशंस वहाँ पे मुख्तलिफ हवालों से। लेकिन मेरे ख्याल में जो इस सारे अरसे के अंदर जो सबसे बड़ी कामयाबी पीपल्स पार्टी को मिली है वो मिली है कराची के अंदर, क्योंकि हमेशा ये होता था कि कराची का मैंडेट जो है वो इस तरह मैनूवर किया जाता था। अब भी वो कोशिशें हो रही हैं, जिस तरह PTI ने ऐलान कर दिया कि हम जमात इस्लामी के साथ जाएंगे, तो वो कोशिश सिर्फ ये है ताकि वो मेयर जो है कराची का पीपल्स पार्टी के खाते में ना आए। लेकिन ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी ने जो 104 से ज़्यादा यूनियन कमेटीज़ जीती हैं, तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज है। उससे पहले हमने देखा कि अब्दुल कादर मंदोखेल वाली सीट जब पीपल्स पार्टी ने जीती थी, या उससे पहले सईद गनी वाली सीट जो जीती थी, क्योंकि वो रिवायती पीपल्स पार्टी की सीटें नहीं हैं जो जिस तरह लियारी में और मलीर के अंदर होती थी। ये वो सीटें हैं जो पीपल्स पार्टी ने सरसे में अपना बनाई हैं, वहाँ पे अपना स्पेस बनाया है। और उसी के नतीजे में ये जो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस हुए हैं उसमें 104 के जो है वो यूनियन कमेटीज़ पीपल्स पार्टी जीती है। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है मेरे ख्याल में इस वक्त, अगर जो पीपल्स पार्टी की गेन करने की जो पोजीशन है, क्योंकि ये पहले ये होता था कि सिंध के अंदर कौमी असम्बली की 61 सीटें हैं, उसमें ये होता था कि बाकी वो जो 40 सीटें हैं वो 5 डिविजन्स में हैं। कराची डिवीज़न्स की जो 21 सीटें हैं उसमें ये मलीर की और लियारी वाली इनको छोड़ के बाकी ये समझा जाता था कि ये जो है ये कोई MQM के खाते में होती थी या अभी PTI के खाते में आई, तो इस पे समझा जाता कि ये पीपल्स पार्टी की नहीं है। लेकिन इस मरतबा जिस तरह पीपल्स पार्टी ने ग्रास रूट लेवल पे अपनी प्रेजेंस दिखाई है और वहाँ से जीती है, तो अब ये उनको एक बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर लीडरशिप का एक नेटवर्क उनका बन गया है पूरे कराची के अंदर, जो ज़ाहिर है आने वाले इलेक्शंस में उनको पे बैक ज़रूर करेगा। मेरे ख्याल में जो इस वक्त बाकी जगहों से तो होगा, पंजाब से भी होगा और जिस तरह जावेद साहब कह रहे हैं बलूचिस्तान से भी हो रहा है या वहाँ से हो रहा है, लेकिन सिंध के अंदर जो नतीजे आएंगे, क्योंकि 5 डिवीज़न में तो पीपल्स पार्टी को वैसे भी कोई चैलेंज नहीं है, इस मरतबा लोकल गवर्नमेंट के नतीजे जो हैं वो भी खुद बता रहे हैं। लेकिन कराची के अंदर जिस तरह पीपल्स पार्टी ने अपने आप को मनवाया है, उसकी एक वजह जो है काफ़ी काम हैं जो अपना ख़ास तौर पर जब से मुराद अली शाह वज़ीर आला बने हैं, उसने कराची के अंदर और उसके साथ टीम में ये जो अपना अब पीपल्स पार्टी के मेयर के उम्मीदवार हैं मुर्तज़ा वहाब साहब या सईद गनी साहब, नासिर हुसैन शाह साहब, शर्जील नाम मेमन साहब, एक बहुत बड़ी टीम के तौर पर, और अपना वो जो हमारे कराची की क़यादत जो है जिसमें नजमी आलम साहब और वकार मेहदी साहब और बाकी बहुत सारे लोग हैं। तो पीपल्स पार्टी ने इस मरतबा क्योंकि हुकूमत मिली है पीपल्स पार्टी को, मुसलसल सिंध गवर्नमेंट जो है वो उनके पास है, तीसरा टेन्योर है, तो उन लोगों ने बेतहाशा काम भी करवाए हैं और उसमें उनको काफ़ी उन लोगों ने अपने इनरोड्स बनाए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है सिंध के हवाले से, तो बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि सिंध का मैंडेट जो होता था वो आम तौर पर ये होता था कि कराची का मैंडेट और है, बाकी 5 डिवीज़न का मैंडेट और है। इस मरतबा पहली मरतबा अक्रॉस द
بورڈ سندھ کا ایک مینڈیٹ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ جو ہے ایک پارٹی کی طرف جا رہا ہے. میرے خیال میں ہمارے لیے یہ بھی ایک بڑی خوش آئند بات ہے. جی میں بھی اس میں بالکل ایک آپ کے اس تجزیے کو انڈورس کرنا چاہتا ہوں باقاعدہ طور پہ، چونکہ میں اور آپ بہت سارے کراچی کے حوالے سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے اور دیگر معاملات جو بلاول بھٹو صاحب نے اپنی پریفرنسز میں اور نگرانی میں لے رکھے ہیں، وہ اس کے اثرات پورے پاکستان بھر میں جا رہے ہیں. صحت تو ایک ایسا ڈومین بن چکا ہے کہ جس کے اندر پیپلز پارٹی نے ایک صوبے سے ماڈل جو ہے ملک گیر سطح پہ بتایا ہے کہ پاکستان کے اندر صحت کی اتنی زبردست قسم کی سہولیات پورے ملک میں کہیں نہیں ہے جو سندھ کے صوبے بھر کے اندر موجود ہیں اور چھوٹے چھوٹے شہروں تک ہیں اور پورے پاکستان کے عالمی سطح پر لوگ مستفید ہو رہے ہیں. ٹرانسپورٹ کا جو ہے نظام اس کے اوپر ہے، سڑکوں کے اوپر ہے، انفراسٹرکچر ہے. لیکن جو سیلاب ہوا، سیلاب کے اوپر اتنے اقتصادی بدحالی کے دور میں جب سیاسی عدم استحکام بھی تھا اور بہت ساری جگہ پر بلاول بھٹو صاحب کو خارجہ امور کی ذمہ داریاں نبھانی پڑیں، لیکن 18,000 لوگوں کے، غریب لوگوں کے سندھ کے اندر جو مکانات بہہ گئے، گر گئے، ٹوٹ گئے، ان کو بنا کر دے دیے عملی طور پر، اور وہ سلسلہ جاری ہے. تو اس سے یہ لگتا ہے کہ بلاول بھٹو نے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی کلچر کو اور کارکردگی کو جو ہے ایک کارکردگی بیس پارٹی بنایا ہے اور وہ ٹارگٹ اورینٹڈ چل رہے ہیں، اور اس کا تاثر جو ہے پورے پاکستان میں جا رہا ہے. نہ صرف یہ کہ سندھ میں اور کراچی میں بالخصوص جو رزلٹ آئے ہیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بہت پہلے جیالہ میئر آ جانا تھا. اگر جو ہے ایم کیو ایم سے کو اچانک بٹھایا نہ جاتا تو ڈپٹی میئر دے کر انہوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ بہت عرصے سے کام بھی شروع ہو جانا تھا. لیکن اس کے اندر جو فساد پیدا کر رہی ہے جماعت اسلامی، اور اس کے اندر بھی آج جو ہیں سعید غنی کہہ رہے تھے کہ یہ تضاد آ گیا ہے جماعت اسلامی میں کہ آپ جو ہیں کس طرح پی ٹی آئی سے شیک ہینڈ کر رہے ہیں. تو سندھ کے اندر بلا شبہ پاکستان پیپلز پارٹی نے شہید بے نظیر بھٹو کے دور سے زیادہ گین کر لیا ہے، اور اس کی وجہ ان کی ڈیلیورنس ہے. خیبر پختونخوا میں بھی ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر مرجنگ لیڈرشپ ہے تو وہ بلاول بھٹو زرداری کی آ رہی ہے، اور لوگ امید رکھتے ہیں کہ جو ایک اسٹیٹس مین کا رویہ سامنے آیا ہے اور جس طرح سے وہ ڈیل کر رہے ہیں معاملات کو، جس میچورٹی سے ڈیل کر رہے ہیں، وہ پاکستان کے عوام کی نظر ہے کہ ایک سیاسی قیادت موجود ہے. خاص طور پہ اس وقت جاوید بھٹو صاحب، جاوید لاگا صاحب کی طرف چلتے ہیں. جاوید صاحب، آخر میں تاں کمنٹس جو اساں گفتگو پہ کئی پروگرام کے شروعات میں تاں کا بھی سوال کیسے پر ان وقت لائن میں تھوڑو ڈسٹربنس ہوئی. ہی جو ہے جڑے نمونے سان پی ٹی آئی اتنے فارن ڈپلومیٹ سان ملی انہوں کے یہ بیانیوں بدھایوں تو اساں سان ظلم آ وہ سجے ظلم جو ذمہ پاکستان جو سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ انہوں خاص طرح فوکس کیا چیف آف آرمی اسٹاف تے ان کا ان کی ان لابنگ ان کے پے بیک کیا. اتنا زلمے خلیل زاد صاحب جو 62 سینیٹرز کانگریس پرسنز جا وہ خط وہ ٹویٹس ان کی پوری مہم ہلی. انہی کے بلوچستان کے اندر کوئٹہ میں ویٹھا سیاسی صحافتی حلقہ ان سجے معاملے کے کیے پہ ڈسن 9 مئی جا واقعہ ان کا جو منظرنامو؟ ॾिसो, बलूचिस्तान जी जेका पॉलिटिकल मेच्योरिटी आहे उहा तव्हांखे ख़बर आहे सिंधी बलूचिस्तान में जेके नेशनलिस्ट मूवमेंट रहियूं आहिनि उन्हनि काफ़ी एजुकेट कयो आहे माण्हुनि खे. इन करे हिकिड़ो त हो सोशल मीडिया जो जेको फसाद क्रिएट कयल हो ऐं राया मां जोड़ण वारो हो, जंहिंमें इमरान खान खे हिकिड़ो वॾो जेको आहे सो लीडर करे पेश कयो वियो, मसीहा पेश कयो वियो. उन खां सवाइ बलूचिस्तान जो जेको मेच्योर सियासी वर्कर आहे या इंटेलिजेंस आहे उहा तमामु घणो मामलनि खे सम्झे थी ऐं हाणे त क्लियर थी वई आहे. असां त ॾिसो तव्हांजे प्रोग्रामनि में मुख़्तलिफ़ प्रोग्रामनि में मुंहिंजो ज़ाती जेको टेक आहे हिन ते इहो आहे, थोरे जो मां इहो सम्झां थो त दुनिया में जेके पॉलिटिकल पार्टीज़ आहिनि उहे इंटरनेशनल पावर सां कंहिं न कंहिं तरीक़े सां अलाइन हूंदियूं आहिनि, उन्हनि जो आइडियोलॉजिकली इंट्रस्ट वग़ैरह.
पर पाकिस्तान जी केस में इमरान खान सां जो केस हो ईअं हो बिल्कुलु जीअं माज़ी में जेको आहे सदाम हुसैन ऐं कर्नल कज़ाफ़ी सॼो दौरु उन प्रिटेंड ईअं कंदा दे आर एंटी अमेरिकन, पर उहे सर्व जेको आहे अमेरिकन इंट्रस्ट कंदा हुआ। इमरान ख़ान बि बिल्कुलु ईअं कयो। सीपैक जेको चयो पियो त पाकिस्तान लाइ बलूचिस्तान लाइ गेम चेंजर आहे, उनखे मुकमल तौरु स्पॉइल करणु ऐं उनखे हिकु अहिड़े माण्हू जे हथ में उनजी अथॉरिटी जो चेयरमैन बणाइणु जंहिंजा अमेरिका में फाइनेंशियल फैमिली इंट्रस्ट आहे, उनजी फैमिली सिटीज़न आहे उते तमामु घणो। इहो वॾो क्लियर इंडिकेशन हो स्पॉइलर जो त हिकिड़ो माण्हू जेको बज़ाहिर जेको आहे उहो एंटी अमेरिकन पोस्चर विझो वेठो आहे, पर उन जेको अहिड़े वॾे प्रोजेक्ट खे जेको पाकिस्तान जी मईशत ऐं मुख़्तलिफ़ हवालनि सां उनजे रिवाइवल ऐं सर्वाइवल जो मामिलो हो उनखे ईअं। जावेद साहब, प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थी वियो थो। तव्हांजी वॾी महिरबानी। शाहीन कुरैशी साहब आपकी बड़ी मेहरबानी। नाज़रीन, प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाइक ऐं असांजे ॿिन्ही पैनल्स खे ॾींदो इजाज़त। सदाईं गॾु।